अदालतों के इंटरव्यू जो है वो जुडिशल कमीशन करे और आपको इस किस्म के सवाल जो हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ के करने चाहिए। ये आप अपना जहनी जो है ना इलाज करें। आपने ये मेरी चीज़ें तो अपने व्लॉग में नहीं चलानी, लेकिन मैं आपको कह दूँ कि आप कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा करें। सर आपने पढ़ाई नहीं आइन जी, आईनी अदालत के जजेस आपने खुद अपना तरमीम नहीं पढ़ी है। मैंने पढ़ी है। पहली तैनाती डायरेक्ट होनी है। पहली तैनाती जो है वो ऑन दी एडवाइस ऑफ दी प्राइम मिनिस्टर होगी, और वो इसलिए होगी कि उस वक्त जुडिशल कमीशन जो है वो मौजूद नहीं होगा। अच्छा। और इसलिए वो जो है वो पहली तैनाती जो है वो ऑन दी अपना एडवाइस ऑफ दी प्राइम मिनिस्टर होगी, और प्राइम मिनिस्टर को पाबंद किया गया है ये उसी आइन की उसी शिक को जिसके ऊपर ये आप साजिश और ये आप अभाम और गुमराही पैदा कर रहे हैं। ये गुमराही जो आप पैदा कर रहे हैं उसमें जो है वो लिखा हुआ है कि पहली तैनाती जो है वो फ्रॉम दी जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट यानी सुप्रीम कोर्ट के मौजूदा जजेस में से होगी। ठीक है, लेकिन उसका यानी कंसल्टेशन जो मशवरा वो देगा वो इससे बाहर नहीं होगा। नहीं, लेकिन शहबाज शरीफ के पास क्या क्वालिफिकेशन है कि वो ये तयन करेगा चीफ जस्टिस कौन बनेगा और आईनी अदालत के जज कौन बनेगा? उनकी डिग्री कौन सी है उनके पास? मामला ये है कि इसमें कोई डिग्री की बात ही नहीं है, ना शहबाज शरीफ साहब का ये कोई ज़ात का मसला है। ये तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की जो डिग्री है वो या उसका जो इख्तियार है या उसकी जो पावर है वो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी हुई है। आप जैसे लोग जो लोगों को गुमराह करने का फरीज़ा सर अंजाम देते हैं उन्हें चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा कर। उन्होंने इस्तिस्ना भी दे देते हैं, उनको इस काबिल नहीं समझा गया। आप जैसे लोगों ने तो काबिल समझा था, आप जैसे लोगों ने काबिल समझा था और उन्होंने वो मूव भी कर दिया था, लेकिन उन्होंने एक्सेप्ट कर दिया। हमने तो नहीं समझा था सर। बहरहाल एनीवे सर, जिस शख्स के ऊपर इल्जाम लग सकते हैं नैब उसे अरेस्ट कर सकती है, मुकदमे बना सकती है, वो शख्स आईनी अदालत के जज का इंतखाब करेगा। वो इल्जाम गलत थे, वो झूठ थे, वो प्रोपेगेंडा था, वो आप जैसे लोगों की साजिश थी। ठीक है सर। बहुत शुक्रिया राणा साहब। ये सब क्या आने की वजह से कुछ कल कब नाराज थे जी सर? कल भी खुश थे, आज भी खुश हैं, इसमें नाराजगी वाली तो कोई बात नहीं। सच में नई तरमीम की बात कर देते हैं। तरमीम में बेसिकली क्या है जी? नई तरमीम आ रही है, वो अभी जब पेश होगी तो आपके सामने सर सेनेट में क्या दोबारा से पेश की जाएगी असेंबली क्योंकि सेनेट से तो जी अगर कोई ऐसी अमेंडमेंट होती है जो बिल सेनेट से पास हो के कौमी असेंबली में पेश होगा, अगर उसमें कोई जो है वो अमेंडमेंट होती है तो उस अमेंडमेंट की हद तक जो है वो दोबारा सेनेट 59 क्लॉज जब सेनेट में पेश हो। 3 नहीं आ रही है तरमीम तो 62 हो जाएगी, 3 क्लॉज मजीद जिसमें ऐड किया जा रहा है। जरूरत क्या पड़ी है कि ये ज़ैली तरमीम नहीं, कोई ऐसी कोई बुनियादी लेवल की कोई बेसिक लेवल की चीज़ नहीं है। लेकिन बहरहाल वो जब देखा गया तो वो ज़रूरी था। वो आज जब वो अभी जब पेश होती है बिल पेश होता है तो उसमें वो अमेंडमेंट जो है सर पीपल्स पार्टी के कहने पे शामिल किए हैं। वो पीपल्स पार्टी के कहने पे शामिल किए हैं? नहीं, वो किसी के कहने पे नहीं शामिल की गई, वो कंसेंसस से ही शामिल है। सर डिक्टेटर का रास्ता रोकने आर्टिकल 6 में कोई तरमीम करके मुशर्रफ के साथ उन्हें आप जो है वो जब एक चीज़ जो है वो अभी हाउस में थोड़ी देर बाद पेश हो रही है तो उसको इस तरह से ऑन एयर करना मुनासिब नहीं है। लेकिन मैंने इतना आपको बता दिया कि यस अमेंडमेंट्स जो है ना वो एक या दो आ रही है। एक या दो इससे ज़्यादा नहीं है किसी की तरफ से कोई सिर्फ इतना बता दें। गद्दार अगर कोई होता है तो उसको सजा मिलनी चाहिए। कोई अगर आइन की गद्दारी करता है, कोई आर्टिकल 6 की अगर कोई यानी का कोई मुर्तकिब होता है उसकी खिलाफवर्जी का, उसको सजा वो आइन में दर्ज है। ये ज्यादती नहीं है जनरल मुशर्रफ के साथ और जनरल बाजवा के साथ कि उनको भी आप हयात इस्तिस्ना दे देते और ये मसाइल ही ना होते? नहीं, तो उनके साथ कौन से मसाइल हुए हैं जो ऐसे ही आप खामखा परेशान हो रहे हैं? उनके साथ क्या मसाइल? मुशर्रफ साहब के खिलाफ तो फैसला आया ना सजाए मौत का। नहीं, तो फिर क्या हुआ उस फैसले का? तो आपने अमल दरामद नहीं किया, आपने बार भेज दिया। मामला ये है कि जो ऐसे यानी आइनी अहदे हैं पूरी दुनिया में जो है वो उनकी रिस्पेक्ट की जाती है। ना सिर्फ उन लोगों की दौराने व्हेन दे वर इन ऑफिस, बल्कि उसके बाद भी अब आप यूके देख लें, अमेरिका देख लें, वहाँ पे जो वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट हैं उसके बाद भी उनका पूरा एहतराम, उनकी पूरी इज्जत की जाती है। ये हमारे ही ये रिवाज है कि हर वक्त जो है वो कोई ना कोई प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट जो है वो जेल में होता है।
تو ان چیزوں کے اوپر جو ہے وہ اگر آئین میں کوئی چیز جو ہے وہ ایک رسپیکٹ کو ایسے عہدے جو کہ کانسٹیٹیوشنل آفس ہیں اگر یہ چیز رکھی گئی تو اس کے اوپر اب آپ مجھے بتائیں کہ اس امینڈمنٹ میں جو 27ویں ترمیم امینڈمنٹ ہے اس میں ما سوائے اس ایک استثناء کی بات کے اور اس بات کی بھی کوئی ایسی بنیادی اہمیت نہیں ہے کہ جو استثناء ان کو ان آفس حاصل ہے وہ بعد میں اگر وہ ریٹائرمنٹ کی زندگی گزارتے ہیں تو انہیں حاصل ہوگا، اگر وہ کوئی آفس قبول کرتے ہیں تو حاصل نہیں ہوگا۔ اب اس بات کے علاوہ آپ مجھے بتائیں کہ اپوزیشن جو ہے وہ شب خور مارا گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، کوئی ایک چیز وہ پن پوائنٹ نہیں کر سکے کہ جو اس میں جو ہے وہ جس کو وہ یہ کہہ سکیں کہ جی اس کی وجہ سے رول آف لا میں یا رول آف کانسٹیٹیوشن میں جو ہے وہ کوئی فرق آئے گا، بلکہ جوڈیشری کا نظام جو پہلے ایگزیکٹو کی طرف تھا بعد میں پھر جوڈیشری کی طرف چلا گیا، اب اس کو جوڈیشل کمیشن کے ذریعے سے انسٹیٹیوشنلائز کر دیا گیا ہے۔ اب سارے اختیارات جو ہیں وہ جوڈیشل کمیشن کے پاس ہیں اور جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ انسٹیٹیوشنلائز ہے، جس کا سارے کہتے رہے ہیں کہ جی ان چیزوں کو انسٹیٹیوشنلائز کیا جائے، اور اس میں جوڈیشری بھی ہے، اس میں گورنمنٹ بھی ہے، اس میں پارلیمنٹ بھی ہے، اس میں اپوزیشن بھی ہے، اس میں بار بھی ہے، اس میں سول سوسائٹی بھی ہے، تو پھر ایک ایسا فورم جو ہے وہ جب کام کرے گا۔ میاں محمد نواز شریف ابھی روانہ ہوئے ہیں۔ ایک موقع آیا کہ اس موقع پہ پوری قوم نے سرخرو اپنے آپ کو فیل کیا ہے، پوری قوم کا سر جو ہے وہ پوری دنیا میں جو ہے وہ سر بلند ہوا ہے، ایک ایسی جیت جس کو پوری دنیا نے تسلیم کیا ہے۔ اگر ایسے مواقع آگے بھی آئے، 78 سال میں تو ایک آیا ہے، اور اس کے اوپر جو ہے وہ اگر آپ نے کسی کو فیلڈ مارشل کا، قومی ہیرو کا اگر آپ نے جو ہے وہ ٹائٹل دیا ہے، ٹائٹل دیا، اعزاز دیا ہے، تو اگر اس کو آپ جو ہے وہ اس مقام پہ ایک عزت دیتے ہیں تو اس میں اتنا اس پہ تو کسی کو اعتراض رونے نہیں یا ہے۔ اتنا اعتراض کرنے والی کون سی سر بات یہ ہے؟ آپ لوگ ڈاؤٹ کریٹ کر رہے ہیں، نہیں، ہم تو سوال یہ بالکل ہے ہی doubt نہیں، نہیں یہ create سوال یہ ہے ہی نہیں جو آپ جواب دے رہے ہیں۔ سوال تو یہ ہے کہ بطور آرمی چیف وہ وزیر اعظم کو جواب دے رہیں گے اور آرمی ایکٹ کے تحت وہ جواب دے رہیں گے کہ نہیں؟ تو یہ اپنا آپ نے جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن کو پڑھے نا ذرا غور سے، اب جو امینڈمنٹ اس کو بھی ذرا غور سے پڑھے کہ چیف آف آرمی اسٹاف کی اپوائنٹمنٹ اب کیسے ہوگی، اپوائنٹنگ اتھارٹی جو ہے وزیر اعظم ہے، اس کی ایڈوائز کے اوپر جو ہے اس نے اس کا قرار ہونا ہے، تو پھر جواب دے کیسے؟ وزیر اعظم کا اختیار تو پھر کیسے جواب دے نہیں وزیر ہوگا؟ اعظم کا اختیار برقرار ہے۔ بھائی جب کانسٹیٹیوشن میں برقرار ہے تو پھر اس میں کوشچن ارائز ہی نہیں ہوتا۔ صاحب آئین عوام اور اسٹیٹ کے درمیان ایک معاہدہ ہے آپ کے ذہن میں ہے، آپ اپنے ذہن میں جو خلل ہے نا اس کا علاج کریں، باقی کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ اس کے بارے میں بالکل واضح یہ ہے۔ صدر صاحب کا استثناء جو ہے اس کو محدود کیا گیا ان کی مدت تک یا ابھی نہیں؟ دیکھیں صدر کا جو استثناء ہے یعنی آفس تک تو ان آفس تک تو تھا پہلے بھی، اب جو اس کو ایکسٹینڈ کیا گیا وہ صرف اس شکل میں ہے کہ اگر وہ ریٹائرمنٹ پریزیڈنٹ کے بعد وہ ریٹائرمنٹ کی دوبارہ سیاست کریں، دوبارہ کوئی پبلک آفس جوائن کرے تو وہ نہیں ہوگا۔ آئین عوام اور اسٹیٹ کے درمیان سر، آئین عوام اور اسٹیٹ کے درمیان ایک معاہدہ ہے، آئین عوام اور اسٹیٹ کے درمیان ایک معاہدہ ہے، تو اس آئین میں کسی شخصیت کے لیے یا کسی سیاسی مقاصد کے لیے ترامیم یہ مناسب سمجھتے ہیں؟ کوئی ترمیم کسی سیاسی نہ مقصد کے لیے کی گئی ہے نہ کسی پرسنالٹی کے لیے کی گئی ہے۔ پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے وہ، یہ اگر کوئی استثناء یا اگر کوئی رسپیکٹ کوئی آنر دی گئی ہے فیلڈ مارشل کو یا پریزیڈنٹ کو تو وہ ہیرو آف دی نیشن اور پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے، یہ کوئی کسی کے کوئی پرسنل ایشو تو نہیں یا کوئی پرسنل معاملہ تو نہیں۔ سر آئینی عدالت کے ججوں کے انٹرویو شہباز شریف صاحب کریں گے؟